भारत के वज़ीर दिफा राजनाथ सिंह ने धमकी दी है कि भारतीय अफवाज किसी भी वक्त पाकिस्तान की जो लाइन ऑफ कंट्रोल है LOC है उसको क्रॉस कर सकती है। तो राजनाथ सिंह, अंजू ने तो लाइन ऑफ कंट्रोल नहीं क्रॉस किया, अंजू के पास तो सारे सफरी दस्तावेजात थे। भारत के वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी के खिलाफ एक मरतबा फिर वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस हो गया है, जो भारत की 26 सियासी जमातों के बनने वाले इत्तेहाद ने किया है। ये वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस तो अंजू ने किया ही नहीं। वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने राजस्थान में एक इलेक्शन रैली से खिताब करते हुए कहा कि मैं, ये जो अपोजिशन है जिसने मेरे खिलाफ वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस किया है, मैं इनको कहता हूँ कि महात्मा गांधी ने एक दफ़ा कहा था कि क्विट इंडिया, गोरों को कहा था, मैं भी इनको कहता हूँ क्विट इंडिया। तो क्या नरेंद्र मोदी साहब आपने अंजू को भी कहा था कि क्विट इंडिया? अंजू जिस पाकिस्तान के साथ शादी के लिए पाकिस्तान आई वो लोअर दीर का रहने वाला है, और लोअर दीर की 14 लाख की आबादी में से 4,06,000 पाकिस्तानी दियारे गैर में नौकरी के लिए इस मुल्क से जा चुके हैं। ये पहला मौका होगा कोई गैर मुल्की लोअर दीर में आके काम करेगा। खुशामदीद, मैं हूं अब्दुल सत्तार खान। भारत के वज़ीर दिफा राजनाथ सिंह ने कहा कि जनाब हम किसी वक्त भी लाइन ऑफ कंट्रोल क्रॉस कर सकते हैं, पाकिस्तान में दाखिल हो सकते हैं। कारगिल के हवाले से कोई तकरीब थी, उस तकरीब से उन्होंने ख़िताब किया कि जी उस वक्त भी हम लाइन ऑफ कंट्रोल क्रॉस कर सकते थे, लेकिन हमने नहीं किया। लेकिन ये मत ज़हन में रखिएगा कि हम मुस्तकबिल में ऐसा नहीं करेंगे, जब वक्त ज़रूरत पड़ी हम करेंगे। अब राजनाथ सिंह से पूछा जाए कि जनाब आप लाइन ऑफ कंट्रोल को क्रॉस करने की बात करते हैं, जो जारियत है, जो एक लिहाज से देखा है जिसके ख़िलाफ़ हम नहीं पूरी दुनिया मजम्मत कर रही होगी कि आप लाइन ऑफ कंट्रोल क्रॉस कर रहे हैं बग़ैर किसी वजह के। अब देखा जाए, अंजू पाकिस्तान आती है, भारत की रहने वाली अंजू पाकिस्तान आती है, उसने तो लाइन ऑफ कंट्रोल क्रॉस नहीं किया था। सफरी दस्तावेज़ात हों, पासपोर्ट हों, वीज़ा हो, सबके सब कानून के ऐन मुताबिक किए, और अपनी मोहब्बत को मिलने लोअर दीर आ गई, उसने तो कोई लाइन ऑफ कंट्रोल क्रॉस नहीं की। अब वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी, उनके ख़िलाफ़ जो भारत की 26 सियासी जमातें हैं, उन्होंने मिलकर एक इत्तेहाद बनाया, अलायंस बनाया। उन्होंने वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस एक मरतबा फिर कर दिया नरेंद्र मोदी के ख़िलाफ़। अब वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस तो किया भारत की 26 सियासी जमातों ने, जिनमें कांग्रेस भी शामिल है, बाकी बहुत सारी जमातें शामिल हैं। नरेंद्र मोदी के ख़िलाफ़ वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस अंजू ने नहीं किया था बेचारी ने। अब नरेंद्र मोदी राजस्थान में एक रैली से ख़िताब करते हैं और एड्रेस करते हैं किसको? उन 26 सियासी जमातों को, उस अलायंस को जो नरेंद्र मोदी के ख़िलाफ़ बना है, अभी कुछ ही दिन हुए हैं, जिन्होंने नरेंद्र मोदी के ख़िलाफ़ वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस दिया। नरेंद्र मोदी उन्हें कह रहे हैं कि जनाब क्विट इंडिया, क्विट इंडिया, क्योंकि महात्मा गांधी ने एक दफ़ा गोरों को कहा था कि क्विट इंडिया, छोड़ दो इंडिया, तो मैं भी इनको कहता हूँ क्विट इंडिया, छोड़ दो इंडिया। तो क्या नरेंद्र मोदी साहब ने अंजू को भी यही कहा था कि क्विट इंडिया, छोड़ दो इंडिया? तब अंजू आई। अंजू का इन चीज़ों से कोई ताल्लुक़ नहीं है, लेकिन जिस तरीके से वाक़या सामने आ रहे हैं, वो बेचारी एक अंजू लड़की है जो अपनी मोहब्बत की खातर अपने मुल्क से, अपने देश से निकलती है, और लोअर दीर में जहाँ उसकी मोहब्बत होती है उसके लिए आती है, और सारे तमाम मामलात जो होते हैं कानूनी होते हैं, कानूनी मामलात को तय करने के बाद वो पाकिस्तान पहुँचती है। और पाकिस्तान में पहुंचने के बाद एक और चीज़ होती है कि वो लोअर दीर आती है। लोअर दीर कौन सा है? बहुत कम लोगों को इस चीज़ का पता होगा कि पाकिस्तान के जितने लोग बाहर जाते हैं, गैर ममालिक में जाते हैं, दियारे गैर में जाते हैं, तारकीन वतन बनते हैं रोज़गार के लिए, नौकरियों के लिए, शरह के हिसाब से सबसे ज़्यादा लोग लोअर दीर के इस मुल्क से बाहर गए हैं। 29% शरह बनती है, जो पाकिस्तान में किसी और शहर की नहीं है, डिस्ट्रिक्ट की नहीं है। कराची को ले लें, कराची की 1,60,00,000 आबादी सेंसस के मुताबिक, और उसे इस 1,60,00,000 आबादी में से 6,55,000 लोग इस मुल्क से दियारे गैर गए नौकरी के लिए, और फ़ीसद बनी 4.9%। उसके बाद लाहौर, एक कराची के बाद दूसरा बड़ा शहर आया था, जिसकी आबादी 1,11,00,000 सेंसस के मुताबिक, जो 2017 का सेंसस था, और लोग जो गए लाहौर के बाहर दियारे गैर में नौकरी के लिए 4,25,000 थे। और ये लोअर दीर जिसकी आबादी 14 लाख है और 4,06,000 लोग
لوئر دیر کے رہنے والے دیار غیر چلے گئے روزگار کے لیے، نوکری کے لیے، رجسٹرڈ جسے کہتے ہیں نا، لیگلی قانونی طریقے سے وہ باہر گئے۔ اب یہ انجو کا لوئر دیر آنے کا مطلب ہے کہ انجو وہ پہلی غیر ملکی خاتون یا مرد دونوں کو ملا لیں، پہلی غیر ملکی خاتون ہوگی یا غیر ملکی ہوگی جو لوئر دیر میں قیام کریں گی، یا پھر اس کا سسرال جو ہے نا لوئر دیر میں ہوگا۔ اب ایک جگہ پہ دیکھیں تو جس طرح کی ڈیولپمنٹ ہوتی جا رہی ہے کہ ایک ہماری خاتون ہوتی ہے، وہ انڈیا جاتی ہے، پھر شور مچتا ہے، پھر انڈیا میں پتہ نہیں مختلف حوالوں سے باتیں ہوتی ہیں، بہت ساری چیزوں کا ہو سکتا ہے ہمیں پتہ ہی نہ ہو، وہ میڈیا میں دیکھ کے، سوشل میڈیا میں دیکھ کے وہ باتیں ہو رہی ہوتی ہیں۔ اس کے بعد انجو پاکستان آتی ہے، پھر انجو کے بارے میں، اور انجو کے بارے میں کتنی ڈیولپمنٹ ہوتی ہے کہ اس کے بارے میں سوشل میڈیا میں، ادروائز میڈیا میں جس طریقے سے لوگوں کی دلچسپی بڑھتی ہے، میرے خیال میں یہ راج ناتھ سنگھ جو وزیر دفاع انڈیا کے ہیں، ان کے سٹیٹمنٹ کو، ان کے اس بیان کو شاید اس طریقے سے انٹرسٹ نہ پیدا ہوا ہو پاکستانی لوگوں میں جتنا انجو کے پاکستان آنے کی وجہ سے ہوا۔ اور شاید اسی طرح سے جو نریندرا مودی کے خلاف ووٹ آف نو کانفیڈنس ہوا ہے، اس نے شاید پاکستان کے جو رہنے والے ہیں اس میں شاید وہ دلچسپی نہ اس طرح کی پیدا کی ہو جس طرح کی دلچسپی پاکستانیوں کی انجو کے بارے میں ہوئی۔ اب انجو ایک لڑکی ہے، انجو کا نام تو کسی نے نہیں سنا تھا، وہ کوئی وزیر نہیں ہے، منتری نہیں ہے، وہ ایم پی نہیں ہے، ممبر پارلیمنٹیرین نہیں ہے، وہ ایم ایل اے نہیں ہے، ممبر لیجسلیٹو اسمبلی جو انڈیا میں صوبائی اسمبلیاں ہوتی ہیں اس کے ممبر کو کہا جاتا ہے ایم ایل اے، وہ ایم ایل اے بھی نہیں ہے، وہ بیوروکریٹ بھی نہیں ہے، وہ آفیشل بھی نہیں ہے، وہ ایکٹیوسٹ بھی نہیں ہے، وہ جرنلسٹ بھی نہیں ہے۔ اب وہ ایک طرف انجو کو رکھیں آپ، اور ایک طرف راج ناتھ سنگھ کا جو آج کا سٹیٹمنٹ ہے کہ ہم ایل او سی کراس کریں گے، اور وزیر اعظم نریندرا مودی اس کے خلاف ووٹ آف نو کانفیڈنس ہے، اس کو سامنے رکھنے کس میں لوگ، پاکستانی لوگ زیادہ انٹرسٹ لے رہے ہیں؟ راج ناتھ سنگھ جو وزیر دفاع ہیں اور بھارت کے پردھان منتری نریندرا مودی، اس کے خلاف ووٹ آف نو کانفیڈنس ہوا ہے، تو دونوں چیزوں کو سامنے لگے انجو کا پلڑا پھر بھی بھاری نظر آتا ہے۔ ہمدردی کی لہر بھی ہے، دلچسپی میں ہمدردی کی لہر بھی ہے۔ انجو کے خلاف کوئی بات ایسی ابھی تک اس طرح کی بات نہیں ہوئی جس میں کوئی غصہ ہو، کوئی نفرت ہو، یا کوئی اظہار کی ایسی ایک طرز ہو جس سے پتہ لگے کہ اچھا نہیں لگا تھا۔ ابھی راج ناتھ سنگھ ہیں، نریندرا مودی ہیں، ان کے بیانات کو دیکھ لیں، اگر دلچسپی ہو، جتنے حلقوں کو دلچسپی ہے یا جتنی تعداد میں پاکستانی کو دلچسپی ہے، تو وہ یہی کہیں گے کہ یار نریندرا مودی ووٹ آف نو کانفیڈنس نپٹائے اپنے ملک کی سیاسی جو مخالف جماعتیں جنہوں نے اتحاد بنایا ان کے ساتھ، اس میں انجو کا پاکستان کا کیا قصور ہے؟ یا راج ناتھ سنگھ جب جو کہہ رہے ہیں کہ یہ گوادر میں اس وقت 1999 میں ہم یہ کر سکتے تھے لیکن نہیں کیا، کیوں نہیں کیا؟ کیونکہ ہم نہیں مناسب سمجھتے تھے کہ لائن آف کنٹرول کراس کریں۔ بھائی کارگل کی دفعہ تو ایک ایسی ڈیبیٹ ٹریگر ہو گئی تھی، یہ نہیں پتہ چل رہا تھا کہ انہوں نے حملہ کیا یا ہماری طرف سے حملہ ہوا۔ اس میں تو لائن آف کنٹرول کو کراس کرنے کی آپ کے پاس جسٹیفیکیشن، جواز موجود ہوگا، لیکن اب جب کہ ایسی صورتحال ہی کوئی نہیں ہے اور آپ کو یہ بات کرنے کی ضرورت ہی کیوں پڑ گئی کہ آپ نے یہ بات کرنی تھی، بہت ہی ضروری تھا کام۔ کیا آپ نے جو ووٹ آف نو کانفیڈنس ہوا ہے نریندرا مودی کے خلاف اس کو نیوٹرلائز کرنا ہے، اس کو ڈائلیوٹ کرنا ہے، یا پھر جو انجو انڈیا سے پاکستان آ گئی اس کو نیوٹرلائز کرنا ہے، اس کو ڈائلیوٹ کرنا ہے؟ اس کے ساتھ ہی عبدالستار خان کو اجازت دیجیے، خدا حافظ۔